बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं अपना सर पकड़े बैठा था। इस लड़की ने मुझे परेशान करके रख दिया था। मैं नहीं जानता था ये सब हो जाएगा। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या कहूँ और क्या ना कहूँ। इसने मेरी ज़िंदगी को मौत से ज़्यादा बदतर कर दिया था। इस दुराहे पर लाकर खड़ा कर दिया था कि मैं जिस जानिब भी जाता मौत जैसी ज़िंदगी ही मेरी मुंतज़िर होती। वो लड़की मेरे सामने फटे हुए लिबास के साथ बैठी थी, बेतहाशा रो रही थी। उसकी उजरी हालत देखकर मैं सांस ही तो लेना भूल गया था। कमरे के कोने में बैठी वो अपना आप को जैसे मुझसे छुपाने की तगोदो में लगी थी। मेरी ये हालत थी कि शर्म के मारे मैं ज़मीन में दनस जाऊं। जो कुछ वो मुझसे कह रही थी वो सच नहीं था। मुझे खुद पर यकीन था। मैं हरगिज़ वो सब नहीं मान सकता था जो कुछ वो मुझे बता रही थी। मैंने कहा, नहीं, झूठ बोल रही हो, ऐसा नहीं हो सकता। मैं सोमो सलात का पाबंद था, भला ये कैसे कर सकता था। मैंने तो कभी आज तक उस लड़की को गौर से देखने की कोशिश तक नहीं की थी। मैंने बेयकीनी से नफ़ी में सर हिला दिया। उस लड़की के आंसू और सिसकती आवाज़ में ज़रा भी मिलावट ना थी, मगर मैं भी तो सच्चा था। मैं मुठियाँ बेंचे पर मुश्किल जब्त करते हुए उस वक्त को कोस रहा था कि जब मैंने उस लड़की को ट्यूशन पढ़ाने की हामी भरी थी। उसकी फजूल किस्म की बातों पर मैंने उस पर सख्ती नहीं की थी। ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी जिसने मुझे आज का दिन दिखाया था। काश मैं उसकी पहली बार होने वाली बेबाक गुफ्तगू पर ही लगाम लगा देता तो शायद आज ये नौबत ना आती। कहीं ना कहीं मेरी भी गलती थी। मुझे याद आने लगा जब पहली बार उसने मुझसे ये कहा था कि सर, मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं। मैं अभी इस लड़की का होमवर्क चेक कर रहा था जो मेरे कानों में ये जुमला टकराया। मेरा हाथ रजिस्टर पर रुक गया था। बरजस्ता मेरी नज़र उस लड़की पर पड़ी थी। उसने अपनी नज़रें झुका ली। मैंने बड़े तासुफ से उस लड़की की तरफ देखा था। सफ़ेद धुतिया रंगत, ग्रीन आँखें। वो एक अंग्रेज़ की बेटी थी। उसका नाम एलिस था। मैंने कहा, एलिस, बेहतर होगा कि आप अपने काम पर फोकस करें। वो 16-17 साल की लड़की थी और मैं उसे उर्दू पढ़ाने के लिए जाता था। हालांकि उसकी वालिदा ईसाई थी और वालिद अंग्रेज़, और एलिस ने भी अपने वालिद की मुशाबहत पाई थी। उर्दू सीखना उस लड़की की ज़ाती ख्वाहिश थी। मैं इटली के कॉलेज में इंग्लिश का प्रोफेसर था, लेकिन था पाकिस्तानी। इंग्लिश के साथ साथ मुझे उर्दू भी बहुत अच्छी आती थी। कॉलेज से फ्री होकर मेरे पास बाकी का वक्त यूं ही बेकार गुजरता था, इसलिए सोचा कि खुद को मसरूफ़ कर लूँ और पैसा भी हाथ में आ जाएगा। इसी सिलसिले में मैंने अपने दोस्तों से बात की कि अगर किसी ने होम ट्यूशन पढ़ना है तो मैं उसे पढ़ा दिया करूँगा। मुझे हैरत उस वक्त हुई कि जब मेरे एक दोस्त ने कहा कि एक लड़की उर्दू पढ़ना चाहती है। मेरे लिए ये बात काफ़ी हैरान कुन सी थी, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में भी लोग उर्दू से ज़्यादा अंग्रेज़ी ज़ुबान को अहमियत देते हैं और इसी को सीखने की तगदो में लगे रहते हैं। मैं इटली में रहते हुए कोई अंग्रेज़ लड़की अगर उर्दू सीखना चाहे तो हैरत तो होती है। बहरहाल मुझे पैसों की ज़रूरत भी थी और वक्त भी मेरा फारिग रहता था, इसलिए सोचा कि उर्दू पढ़ाने में भी कोई हर्ज नहीं है। अगले रोज़ मैं अपने दोस्त के साथ एलिस के घर पहुंचा था। वो अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इसलिए उसके वालिदैन उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करते थे। उसने उर्दू सीखने की ख्वाहिश जाहिर की तो उसके वालिद ने मेरे दोस्त से ये बात कही। इसी तवस्सुस से मैं उनके घर पे पहुंचा था। उस लड़की को जो मैंने पहली नज़र देखा तो फ़ौरन से अपनी नज़रें झुका ली, क्योंकि वो बेहद खूबसूरत किस्म की लड़की थी। और मेरे वालिद ने मुझे बचपन से ही ये बात समझाई थी कि मर्द अगर अपनी नज़रों की हिफाजत करना सीख जाए तो कभी भी कहीं भी उसे पशेमानी का सामना नहीं करना पड़ता। बचपन से माहौल भी मैंने दीनी ही पाया था। मैं 5 वक्त पाबंदी से नमाज पढ़ने का आदी था। हाफिज़ कुरान भी था। इटली में प्रोफेसर की नौकरी करता था। ताल्लुक़ मेरा पाकिस्तान से ही था। नौकरी के चक्कर में इटली आया था। एक तो इस लड़की का हुस्न और दूसरा उसका बेबाक सा लिबास, ये दोनों चीज़ें ऐसी थी कि जिसने मुझे नज़रें झुकाने पर मजबूर किया था। वो एक अंग्रेज़ लड़की थी, इसलिए उसी हिसाब से उसका पहनना ओढ़ना भी था। उसकी वालिदा कहने लगी कि एलिस को उर्दू सीखने का बेहद शौक़ है और हम अपनी बेटी की किसी भी ख्वाहिश को रद्द नहीं करते। जितनी भी मैंने फ़ीस मांगी उसके वालिदा ने फ़ौरन से उतनी ही तय कर ली। मेरे लिए सबसे बड़ी मुतवज्जोकुन बात ये थी कि वो लड़की उर्दू क्यों सीखना चाहती थी। जब अगले रोज़ मैं पढ़ाने गई तो मैंने उससे ये सवाल किया। कहने लगी कि मुझे ये ज़ुबान बहुत पसंद है, मुझे पाकिस्तान देखने का भी बहुत शौक़ है और मुझे पाकिस्तानी मर्द बेहद अट्रैक्टिव लगते हैं। और सर मुझे ना, मैंने कहा बस इतना ही काफ़ी है। अजीब बातोनी किस्म की लड़की थी।
میں نے بس ایک سوال پوچھا تھا کہ تم اردو کیوں سیکھنا چاہتی ہو، اور اس نے مجھ سے قصے کہانیاں شروع کر دی تھی۔ بہرحال میں اردو کی ابتدائی کتابیں اپنے ساتھ لایا تھا۔ حروف تہجی کی کتاب میں نے اس کے سامنے رکھی اور اسے پڑھانا شروع کر دیا۔ اس کو لب و لہجہ بالکل مختلف سا تھا، اس لیے اردو کے حروف کی ادائیگی اس سے ٹھیک سے ہوتی نہیں تھی، وہ بہت اٹکتی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ ایسا کرو کہ تم میرے ہونٹوں کو دیکھا کرو، جس طرح سے میں بولتا ہوں اسی طرح سے بولنے کی کوشش کرو۔ میری اس بات پر وہ برجستہ ہنسنے لگی۔ مجھے اس کی ہنسی پر حیرت ہوئی۔ میں نے کہا تمہیں ہنسی کیوں آ رہی ہے؟ تو فوراً سے اس نے اپنی ہنسی کو بریک لگائی، کہنے لگی بس یوں ہی۔ میں نے کہا تم پڑھائی پر توجہ دو، جیسے کہہ رہا ہوں ویسے کیا کرو۔ کہنے لگی آپ کو دیکھتی ہوں تو سب کچھ بھول جاتا ہے۔ اس کی ایسی ہی ذو معنی باتیں میں نظر انداز کر جاتا تھا۔ انہی دنوں میرے گھر سے میری والدہ کا فون بھی آنے لگا۔ میری والدہ کہنے لگی کہ رضیہ اب اپنی بیٹی کی رخصتی کرنا چاہتی ہے، تم بتاؤ کہ اٹلی سے کب تک واپس آؤ گے۔ رضیہ میری چچی تھی اور میرا اپنی چچا زاد کزن سے اس وقت نکاح ہوا تھا جب میں 12ویں میں پڑھتا تھا۔ ہمارے ہاں لڑکے لڑکیوں کا نکاح کم عمری میں کر دیا جاتا تھا، اور اس کے بعد جب ان کی ایک مناسب عمر ہو جاتی تو رخصتی کر دی جاتی۔ میں نے کہا اماں ابھی تو میں نے یہاں پہ کام شروع کیا ہے، مجھے 1 سال تو چھٹی نہیں ملے گی۔ میری والدہ کہنے لگی تم جانتے ہو نا کہ بٹے سٹے کا نکاح ہوا ہے، تم زوبیہ کو رخصت کرواؤ گے تو ہی تمہاری بہن کی بھی رخصتی ہو جائے گی۔ اماں کی بات سنی تو میں سوچ میں پڑ چکا تھا۔ میری بہن کی عمر بھی مجھ سے 3 سال بڑی تھی، اور مجھے یہاں اٹلی آئے ہوئے ابھی کچھ ہی ماہ ہوئے تھے۔ ابھی تو میں اتنے پیسے بھی جمع نہیں کر پایا تھا، اور دوسرا ابھی ٹیوشن پڑھاتے ہوئے مجھے دن ہی کتنے ہوئے تھے۔ یہاں تو میں نے کانٹریکٹ سائن کر رکھا تھا کہ جب تک میں ایلس کو اردو نہیں سکھا دیتا میں بیچ میں اس کا کورس نہیں چھوڑ کر جاؤں گا۔ مجھے اپنی بہن کی جہیز کی کوئی فکر نہ تھی، البتہ اپنی بیوی کے جہیز کی ضرور تھی۔ میری امی کہنے لگی کہ بیٹا تم جانتے ہو اس خاندان کی رسم و رواج کے بارے میں، یہاں جہیز لڑکی والے نہیں بلکہ لڑکے والے دیتے ہیں۔ مجھے تمہاری بہن کے جہیز کی تو فکر نہیں، مگر تمہاری بیوی کی جہیز کی ضرور فکر ہے۔ وہ لوگ تمہاری بہن کو 10 لاکھ کا جہیز دیں گے، تو میں چاہتی ہوں کہ ہماری طرف سے بھی کوئی کمی نہ ہو، ہم بھی 10 لاکھ کا سامان ہی تمہاری ہونے والی بیوی کو دیں۔ جب میں نے یہ سنا تو پریشان ہو چکا تھا۔ امی سے کہنے لگا کہ میرے پاس تو اس وقت اتنے پیسے موجود ہی نہیں ہیں، آپ کچھ عرصہ صبر کریں، اس کے بعد ہی میری شادی کا ذکر کریں گے۔ آپ چچا اور چچی سے بات کریں، اگر وہ میری شادی سے پہلے آپ ہی کی رخصتی کر لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ خیر اس دن میری اماں سے اتنی ہی بات ہوئی تھی، کیونکہ اب میرے ٹیوشن کا بھی وقت ہو رہا تھا۔ میں کالج سے سیدھا ایلس کے گھر چلا آیا۔ جیسے ہی گھر میں داخل ہوا تو وہ وہیں اپنے گارڈن میں گھوم رہی تھی، کھلے بال جو اس کی کمر تک آتے تھے، اور وہی نازیبا سا لباس جو پہنے ہوئے وہ دوڑی دوڑی میری طرف آئی۔ میں فوراً نظریں پھیر چکا تھا، قریب تھا کہ وہ مجھے گلے لگا دیتی۔ میں فوراً 2 قدم پیچھے ہٹا تو وہ بھی ہچکچا کر دور کھڑی ہوگی۔ ان کے ہاں لڑکے لڑکیوں کا گلے ملنا، ہاتھ پکڑنا عام تھا، مگر میرے نزدیک یہ گناہ تھا۔ ایلس چہک کر کہنے لگی آج آپ نے آنے میں بہت دیر کر دی۔ سر کیوں؟ میں تو کب سے یہاں کھڑی آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کی بات سنی تو میرے ماتھے پر بل آ چکے تھے۔ میں نے اپنی گھڑی پہ وقت دیکھا، آج تو غالباً میں 20 منٹ پہلے آ چکا تھا۔ میں نے اسے ٹائم بتایا تو کہنے لگی اب میں آپ کو کیسے بتاؤں کہ میں کس طرح سے ایک منٹ انتظار کرتی ہوں آپ کا۔ اس کے الفاظ میرے کان کی لو تک سرخ کر چکے تھے۔ میں نے نافہمی سے اس کے چہرے پر دیکھا تو اس نے شرارتی سے انداز میں اپنا جملہ پورا کرتے ہوئے کہا کہ کب آپ آئے اور مجھے اردو سکھائیں۔ مجھے اس کے ارادے شروع سے ہی اچھے نہیں لگے تھے، ہر وقت شرارت اور نان سیریس ہی رہا کرتی تھی، ایسی بات کر دیتی جو کہ ایک ٹیچر اسٹوڈنٹ کے درمیان ہرگز مناسب نہ ہوتی۔ اس نے تو شروع سے ہی مجھے اپنا استاد نہ سمجھا، بلکہ ایسا رویہ رکھتی جیسے میں اس کا ٹیچر نہیں بلکہ کوئی دوست ہوں۔ دوسری حیرت تو مجھے اس بات کی تھی کہ اس کی ماں عیسائی تھی اور وہ خود ایک انگریز کی بیٹی تھی، تو بھلا اسے اردو میں کیوں دلچسپی تھی؟ ایک بار اس نے کہا کہ آپ کو کسی دن بتاؤں گی کہ مجھے اردو کیوں پسند ہے۔ میں نے کہا بتاؤ، تو کہنے لگی ابھی وقت نہیں آیا۔ وہ اردو کیوں سیکھنا چاہتی تھی؟ میرے لیے یہ سوال ایک پہیلی ہی بنا رہا۔ عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا، میں نے کلاس روک دی اور وہیں گھر میں نماز ادا کرنے لگا۔ اگر یہاں سے مسجد کے لیے جاتا تو کافی دیر ہو جاتی۔ جیسے ہی وضو کر کے میں باتھ روم سے باہر آنے لگتا تو وہ سامنے ہی کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر میں نے آنکھیں میچ لی اور انتہائی ضبط کے ساتھ کہنے لگا تمہیں میں نے کہا تھا نا کہ جب تک میں اس کمرے سے باہر نہ آؤں یا تمہیں نہ بلاؤں تم اندر نہیں آؤ گی۔ وہ معنی خیز نظروں سے مجھے دیکھنے لگی، کہنے لگی کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں کر لیں، میں آپ کے ہی اس کام میں مداخلت نہیں کروں گی۔ ویسے آپ کیا کرنے والے ہیں؟ وہ واقعی انجان تھی یا انجان بننے کا ناٹک کر رہی تھی؟ میں نے اسے کہا کہ میں نماز پڑھنے لگا ہوں۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر ایک عجیب سی چمک ابھری تھی۔
کہنے لگی کہ اچھا میں بھی دیکھوں گی آخر میرے سر نماز کیسے پڑھتے ہیں۔ یہ سن کر مجھے پہلی بار اس پر شدید غصہ آیا تھا۔ میں نے کہا کہ تم میرا مذاق اڑا رہی ہو، ابھی کے ابھی یہاں سے جاؤ، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ میری ڈانٹ سن کر وہ وہاں سے منہ بنانے جا چکی تھی، جبکہ میں اپنے ساتھ لائے بیگ سے جائے نماز نکال کر نماز پڑھنے لگا۔ میری شروع سے یہی عادت تھی، میں جب نماز پڑھتا تو دنیا سے بالکل بیگانہ ہو جاتا۔ مجھے یوں لگتا جیسے میرا رب براہ راست مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں جو لفظ ادا کر رہا تھا اس کی سرگوشیاں وہ بذاتے خود سن رہا ہے۔ یہ سوچ کر ہی میرے وجود میں خود بخود کپ کپی سی طاری ہو جاتی، اور پھر کب میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے مجھے اس کا علم ہی نہ ہوتا۔ میں اس بات سے انجان تھا کہ ایلس ابھی بھی مجھے شیشے کی کھڑکی سے بغور دیکھ رہی تھی۔ وہ میری ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہی تھی، جبکہ میں اپنی عبادت میں مشغول نماز پڑھ رہا تھا۔ جیسے ہی نماز سے فارغ ہوا اور واپس پلٹا تو مجھ سے پہلی ایلس کمرے میں آ چکی تھی۔ میری آنکھیں ابھی بھیگی ہوئی تھی۔ میں فوراً اپنی آنکھیں پوچھنے لگا۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگی، کہنے لگی کچھ نہیں، بس میں جب بھی عبادت کروں میری یہی حالت ہوتی ہے۔ یہ سن کر وہ مجھے بڑے غور سے دیکھنے لگی، کہنے لگی کیا یہ ضروری ہے کہ عبادت کرتے ہوئے رویا جائے؟ اگر نہ روئے تو کیا عبادت قبول نہیں ہوتی؟ اس کا سوال بڑا عجیب تھا۔ میں نے سر جھٹک دیا اور بولا ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ تو ہر ایک کے اپنے معرفت کی بات ہوتی ہے۔ خیر چلو میں تمہیں اگلا لیسن پڑھا دیتا ہوں، اس کے بعد مجھے واپس گھر میں جانا ہے۔ اس نے دوبارہ مجھ سے کوئی سوال نہیں کیا تھا، بلکہ خاموشی سے مجھ سے لیکچر لے رہی تھی۔ میں نے غور کیا تھا کہ آج ایک بار پھر اس کا دھیان کتاب کی بجائے مجھ پر تھا۔ وہ پینسل منہ میں دبائے میرے چہرے کو چبھنے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظریں میرے پورے وجود کا جائزہ لے رہی تھی۔ میں بمشکل ضبط کر کے اسے پڑھا رہا تھا۔ ایک مرد ہوتے ہوئے بھی میں کئی بار اس کی نظروں سے نروس ہو جاتا تھا۔ جی تو چاہتا کہ اسے کسی دن اچھی خاصی سنا دوں، مگر کچھ سوچ کر چپ کر جاتا کہ ہو سکتا ہے میں ہی زیادہ سوچ رہا ہوں۔ مگر اس کے بعد جو کچھ ہوا اس نے تو میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ تبھی ملازمہ کافی لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے فوراً ملازمہ کو وہیں روک دیا اور کافی لے کر خود اندر آ گئی۔ جیسے وہ میرے پاس پہنچی تو اچانک ٹرے اس کے ہاتھ سے پھسل کر گری تھی۔ کافی کا مگ میری شرٹ پر گر چکا تھا۔ یہ تو شکر تھا کہ وہ کولڈ کافی تھی، ورنہ میرا تو جسم چلنے لگتا۔ میں نے انتہائی ناگواری سے ایلس کو دیکھا۔ وہ فوراً آگے بڑھی اور مجھ سے معذرت کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں سے میری شرٹ پر لگی کافی صاف کرنے لگی۔ اس نے ٹیشو نکالے اور میری شرٹ صاف کرتے ہوئے بولی سوری سر، بس میرا دھیان نہیں گیا، آپ مجھے معاف کر دیں۔ میں بھی یہ صاف کر دوں گی، بس اپنی شرٹ اتار کر دے دیں، میں ابھی دھو کر واپس کر دیتی ہوں۔ میں جتنا اس لڑکی کو خود سے دور کر رہا تھا وہ اتنے ہی میرے قریب تر آ رہی تھی۔ میں نے فوراً اس کے ہاتھ خود سے دور جھٹک دی اور بولا یہ سب کچھ تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں، میں خود کر لوں گا، بس آئندہ دھیان رکھنا۔ اس بار میرا لہجہ سخت تھا۔ میری سفید شرٹ پر کافی کا بدنما داغ پڑ چکا تھا اور مجھے اب بھی اس کی آنکھوں میں شرارت ناچتی ہوئی دکھ رہی تھی۔ میری ہر ممکن کوشش ہوتی کہ میں خود کو اس لڑکی سے فاصلے پر رکھوں، مگر وہ ہر بار کوئی نہ کوئی ایسی وجہ تلاش کرتی تاکہ میرے قریب آ سکے۔ مجھے اس کی آنکھوں میں عجیب سی بے چینی دکھائی دیتی تھی، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر کچھ بول نہ پاتی ہو۔ میرے پاس تو کوئی اور شرٹ بھی نہ تھی، نہ ہی میں اس حلیے میں باہر جا سکتا تھا۔ بہرحال میں خود ہی ایلس کے کمرے سے منسلک واش روم میں گیا اور شرٹ صاف کرنے لگا۔ کیسی کیسی مصیبتیں کھڑی کر رہی تھی یہ لڑکی، میرے لیے کتنا عجیب لگ رہا تھا۔ میں نے شرٹ صاف کر کے جیسے ہی واش روم میں لگے آئینے میں دیکھا تو دھچکا لگا تھا، کیونکہ مجھے نیم کھلے دروازے سے اچانک ایک پرچھائی سی ہٹتی محسوس ہوئی، جیسے کوئی کھڑا مجھے دیکھ رہا ہو، اور میری نظر شیشے سے دروازے پر پڑتے ہی کوئی اچانک سے ہٹا ہو۔ اب تو میری برداشت کی حد ہی ہو چکی تھی، یہ میرے اصولوں کے خلاف تھا۔ اس نے مجھے بھی اپنے جیسا سمجھ لیا تھا۔ میں نے گیلی ہی شرٹ پہنی اور باہر آیا۔ غصے سے ایلس سے کہنے لگا میں مزید تمہیں اردو نہیں سکھا سکتا، تم کسی اور ٹیوٹر کا بندوبست کر لو۔ یہ سن کر اس کے چہرے کی رنگت اڑی تھی، وہ رہانسی ہو کر مجھے دیکھنے لگی۔ فوراً میرا ہاتھ پکڑ لیا، کہنے لگی کہ آپ ایسے کیسے مجھے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ مجھے صرف اور صرف آپ سے ہی اردو سیکھنی ہے۔ وہ کسی اور سے سیکھنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، اور آپ ہی مجھے سکھائیں گے؟ وہ مزید ہو کر میرا ہاتھ پکڑے کھڑی تھی۔ میں تو کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹا تھا، فوراً اپنا ہاتھ اس سے جھٹک کر چھڑوانے لگا، مگر اس نے تو دونوں ہاتھوں سے میرا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ کہنے لگی کہ میں آپ کو یہاں سے جانے نہیں دوں گی۔ آخر ہوا کیا ہے آپ کو یوں اچانک سے؟ آپ کیوں یہ کہہ رہے ہیں؟ اس کے چہرے پر بے چینی تھی، موٹے موٹے آنسو آنکھوں میں جلملانے لگے تھے۔ وہ کہنے لگی سر پلیز مجھے آپ چھوڑ کر مت جائیں، میں ایک مرتبہ پھر معافی مانگتی ہوں، مجھے نہیں پتا تھا کہ کافی گرنے سے آپ اس قدر غصہ ہو جائیں گے۔ وہ رونے لگی تھی، نہ جانے کیوں، مگر اس کا لمس پا کر، اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر میں نرم پڑنے لگا۔ یہ پہلی مرتبہ تھا کہ میں نے اپنے دل میں
اس کے لیے تھوڑی نرمی محسوس کی تھی۔ میں نے اسے روکنے سے منع کیا اور بولا کہ اچھا، مگر فی الحال میں واپس جانا چاہتا ہوں، مجھے اپنی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی۔ میں اس روز جلدی واپس آ چکا تھا۔ رات کو جب میں نماز پڑھنے گیا تو میرا ضمیر مجھے جھنجھوڑنے لگا، میں رونے لگا تھا۔ میں کسی بھی صورت شیطان کی بہکاوے میں نہیں آ سکتا تھا۔ اسی وقت میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں دوبارہ اس پاگل لڑکی کو پڑھانے کے لیے نہیں جاؤں گا۔ ابھی میں نے یہ فیصلہ کیا ہی تھا کہ کچھ دیر بعد پاکستان سے اماں کی کال آ گئی۔ کہنے لگی کہ رضیہ نے کہا ہے وٹے سٹے کی شادی ہے، اس لیے دونوں کی شادی ایک ہی دن ہوگی۔ انہوں نے بڑی مشکل سے 3 مہینے کا وقت دیا ہے، تم 3 مہینے میں پیسے اکٹھے کرو تاکہ تمہاری اور تمہاری بہن کی شادی ہو سکے۔ یہ سن کر تو میں پریشان ہو چکا تھا۔ ایک مرتبہ پھر نہ چاہتے ہوئے مجھے واپس ایلس کے پاس جانا پڑا، کیونکہ وہاں مجھے اچھی خاصی تنخواہ مل رہی تھی جو میری مجبوری بنتی جا رہی تھی۔ لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ یہ میرے لیے کتنا بڑا امتحان کھڑا کر دے گی، کیونکہ اس بار تو ایلس نے وہ کیا تھا کہ میرے ذہن و گمان میں بھی نہ تھا۔ جیسے میں اسے پڑھانے کے لیے جانے لگا تو جان بوجھ کر ایک چاکلیٹ کا ڈبہ لے گیا۔ مجھے اس کی آنکھوں میں جو کچھ دکھ رہا تھا، میں بچہ تو ہرگز نہ تھا، مجھے لگا جیسے مجھے پسند کرنے لگی ہے، اس لیے مجھے اس کے جذبات کو یہیں روک دینا چاہیے۔ میں نے سوچا کہ تو پھر بتا دوں کہ میں شادی کرنے والا ہوں، میرا نکاح ہو چکا ہے۔ اسی ارادے سے میں نے چاکلیٹ کا ڈبہ لیا اور اس کے گھر جاتے ہی ٹیبل پر رکھ دیا۔ چاکلیٹ دیکھ کر اس کی آنکھیں چمکی تھی، کہنے لگی سر یہ میرے لیے ہے۔ میں نے کہا یس یہ آپ کے لیے ہے۔ وہ خوش ہو گئی، اس نے وہ ڈبہ پکڑ کر اسے کھولا اور چاکلیٹ کھانے لگی۔ میں نے کہا کہ پوچھو گی نہیں کہ کس خوشی میں دے رہا ہوں؟ کہنے لگی چاکلیٹ کھانے کی بھی کیا کوئی خوشی ہوتی ہے؟ چلے بتا دیں کہ آپ یہ کیوں لائے ہیں؟ میں نے کہا کہ اصل میں کچھ مہینے بعد واپس پاکستان جا رہا ہوں اور میری شادی ہونے والی ہے۔ میرا یہ لفظ منہ میں ہی تھا کہ اس کی چاکلیٹ کھاتا ہاتھ منہ کے قریب جاتے ہوئے رکا تھا، ساتھ ہی اس کے ہاتھ سے چاکلیٹ گری تھی، چہرے کی رنگت سفید سی پڑ گئی تھی۔ اس نے مجھے دیکھا، کہنے لگی یہ آپ نہیں کر سکتے سر۔ ایلس کا رویہ مجھے کہیں نہ کہیں پریشان سا کر گیا تھا۔ میں نے کہا کیسی باتیں کر رہی ہیں، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ چند ماہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اتنی اردو آ جائے کہ آپ اچھی بات چیت کر سکیں، کیونکہ میں 3-4 ماہ سے زیادہ یہاں نہیں رک سکتا۔ میں نے ابھی یہی کہا تھا کہ اس نے وہ چاکلیٹ کا ڈبہ اٹھایا اور زور سے زمین پر پٹک دیا۔ اسے اس قسم کی بچکانہ رویے کی توقع نہیں رکھتا تھا۔ وہ کہنے لگی آپ صرف میرے ہیں، سمجھے آپ؟ یہ کہہ کے وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں تو اس کی بات پر دنگ سا رہ گیا تھا۔ اندر ہی اندر مجھے شاید یہی ایک خوف بے چین کیے ہوئے تھا، اور وہی ہوا۔ میں نے سوچا کہ مجھے اب یہاں رکنا ہی نہیں چاہیے۔ میں جانے کے لیے کھڑا ہی ہوا تھا کہ جب مجھے کانچ کے ٹوٹنے کی آوازیں آنے لگی۔ ایلس اپنے کمرے میں تھی اور زور زور سے چلا رہی تھی، چیخ رہی تھی، ساتھ میں کانچ کی چیزیں توڑ رہی تھی۔ اس کے دونوں والدین جاب کرتے تھے اور گھر میں میرے اور ایلس کے علاوہ صرف ایک ملازمہ ہوتی تھی جو کہ اب اس کا دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی۔ پھر میرے پاس آئی، مجھ سے کہنے لگی ایلس کو نہ جانے کیا ہوا ہے، اپنے کمرے میں چلا رہی ہے، رو رہی ہے، چیزیں توڑ رہی ہے۔ یہ سب دیکھ کر تو میں بھی بدحال سا ہوا تھا۔ مجھے اس کے ایسے خطرناک رویے کی امید نہ تھی۔ اپنے فوراً سے اس کے کمرے کے پاس آیا، دروازہ کھٹکھٹایا۔ میں نے کہا یہ کیا پاگل بند ہے، دروازہ کھولو۔ وہ کہنے لگی نہیں آپ کسی سے بھی شادی نہیں کر سکتے، کہہ دیں کہ آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، آپ مجھ سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں، کہیں کہ آپ کسی سے بھی شادی نہیں کر رہے، یہ جھوٹ ہے۔ وہ اندر سے چلا رہی تھی۔ وہ ملازمہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا ایلس دروازہ کھولو، تماشا کھڑا مت کرو۔ میرے بہت کہنے پر جا کر اس نے دروازہ کھولا۔ پورا کمرہ کانچ کے ٹکڑوں سے بھرا پڑا تھا۔ وہ بری طرح سے رو رہی تھی، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، ناک سرخ ہو رہی تھی، بال ویسے ہی کھلے بکھرے ہوئے تھے۔ مجھے دیکھ کر یکدم ہی وہ میرے گلے لگ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اور میں تو یوں تھا جیسے سانس لینا بھول گیا ہو۔ میں نے فوراً سے اسے خود سے پیچھے کرنا چاہا، لیکن اس بار اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ دوسری جانب ملازمہ مجھے حیرت سے پھٹی آنکھوں کے ساتھ دیکھ رہی تھی۔ میں نے بمشکل اسے خود سے جدا کیا تھا۔ میں نے کہا تم پاگل تو نہیں ہو، میں تمہارا ٹیچر ہوں اور تمہارا میرا رشتہ صرف ایک ہے، اور وہ ہے احترام کا۔ اگر تم ایسی حرکتیں کرو گی تو مجبوراً مجھے تمہیں ٹیوشن پڑھانا چھوڑنا پڑے گا۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ دروازہ ملازمہ نے کھولا تو اس کا شوہر اسے لینے آیا تھا۔ ملازمہ کہنے لگی کہ وہ اپنے گھر جا رہی ہے، کل ہی آئے گی۔ یہ کہہ کر وہ جا چکی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں گھر سے جاتا، ایلس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، کہنے لگی آپ پلیز کسی سے بھی شادی مت کریں۔ میں نے کہا تمہارا شاید دماغ خراب ہو گیا، میرے پاس تمہارے دماغ کا کوئی علاج نہیں ہے۔ یہ کہہ کر میں وہاں سے چلا آیا۔ پیچھے سے وہ مجھ سے کہنے لگی سر مجھے معاف کر دے، میں آپ کو تنگ نہیں کروں گی، لیکن مجھے چھوڑ کر مت جائیں،
मैंने इस बार पक्का इरादा कर लिया था कि नौकरी छोड़ दूंगा, लेकिन कुछ दिन बाद एलिस की वालिदा का फ़ोन आया। मैं उनसे कहना ही वाला था कि मैं मज़ीद आपकी बेटी को नहीं पढ़ा सकता, लेकिन उसकी वालिदा बहुत घबराई हुई थी। मुझसे कहने लगी कि एलिस ने अपनी नस काट ली है, पता नहीं उसे क्या हुआ है, फ़ौरन से तुम हॉस्पिटल आ जाओ क्योंकि वो तुम्हें पुकार रही है। ये सुनना था कि मेरे होश उड़ गए। वो लड़की वाकई पागल हो चुकी थी। मैं फ़ौरन से हॉस्पिटल गया। उसकी वालिदा रोने लगी, कहने लगी कोई बात हुई थी तुम्हारे और इसके बीच? क्या तुमने इसे डांट दिया था? देखो मेरी एक ही बेटी है और मैंने कहा था कि हमें वो बहुत अजीज़ है, अगर कोई बात हो गई थी तो डांटना नहीं चाहिए था ना। जाने तुमने उसे क्या कहा कि जब हम घर पहुँचे तो उसकी नस कटी हुई थी और वो बेहाल सी ज़मीन पर पड़ी थी। उसका बहुत ज़्यादा खून बह चुका था। वो रोते हुए मुझे बताने लगी और मैं तो अपना सर पकड़ कर बैठ गया था। मैंने तो सोचा भी ना था कि वो ऐसी हरकत भी कर सकती है। मैं तो बुरी तरह से घबरा गया कि कहीं सारा इल्ज़ाम उसकी माँ मुझ पर ही ना डाल दे। मैं उसे क्या जवाब देता? मैंने कहा मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरी ज़रा सी डांट पर वो ये सब करेगी। उसकी माँ कहने लगी मेरी बेटी नींद बेहोशी में उस वक्त यही कह रही थी कि सर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे। अब वो ख़तरे से बाहर थी। जो मैं उसके कमरे में गया तो वो बिल्कुल आंखें बंद किए लेटी थी। चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ चुका था और ज़ुबान पर सिर्फ मेरा ही नाम था कि मैं उसे छोड़कर ना जाऊं। मैं ना चाहते हुए भी उसके पास जाकर बैठ गया। उसके हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी। मैंने कहा एलिस, हालांकि वो नींद बेहोशी में थी और मेरे एक बार पुकारने पर उसने आंखें खोली। कहने लगी आप मुझे छोड़कर तो नहीं जाएंगे? उस वक्त वो जिस कंडीशन में थी मैं समझ नहीं पा रहा था कि उसे जवाब क्या दूं। तो मैंने अपने दोनों हाथों में उसका हाथ थाम लिया जो कि पट्टियों से जकड़ा हुआ था। मैंने कहा देखो, उम्र के जिस हिस्से में तुम हो ये जज्बाती उम्र होती है। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो लेकिन तुम मेरी शागिर्दा हो और फिर मेरा निकाह हो चुका है। मेरी ज़िंदगी में पहले से कोई शामिल है। मैं तुमसे ना झूठ बोलूँगा ना तुम्हें धोखे में रखूँगा, और अगर ऐसा ना भी होता तब भी मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं कर सकता। अव्वल तो मैं तुम्हारा उस्ताद हूँ। उस्ताद और शागिर्द का एक अलग रिश्ता होता है, और दूसरी बात कि तुम और मैं एक अलग अलग मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। इस बार उसने मेरी बात को बड़े तहम्मुल से सुना था। कहने लगी ठीक है सर, मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन जब तक आप यहाँ आए आप मुझे पढ़ाने आते रहें। मुझे हैरत हुई थी कि वो इतनी जल्दी मेरी बात मान गई। मैंने भी सोचा अगर वो समझ गई थी तो ये अच्छी बात थी, लेकिन मैं नहीं जानता था कि आगे मेरे साथ ये सब हो जाएगा। कुछ दिन में वो ठीक हो गई तो मैं दोबारा उसे पढ़ाने लगा। इस बार वो मुझसे दीन इस्लाम के बारे में बहुत सवाल करने लगी। ये कैसा मज़हब है, मैं भी उसे बता देता। वो बार बार कभी कुरान पाक के बारे में पूछती, कभी इसकी फजीलत के बारे में पूछती, या अल्लाह ताला के मुतल्लिक सवाल करती, कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक पूछती, कि इनकी सीरत नबी के बारे में सवाल करती। एक दिन मैं उसे पढ़ाने आया। अब वो काफ़ी हद तक उर्दू पढ़ने लगी थी, बोलने भी लगी थी। मैंने उसके हाथ में हयात सहाबियात की किताब देखी। इस बार उसने लिबास भी पूरा पहना था। हैरत तो मुझे तब हुई जब मैंने उसे स्कार्फ में देखा, लेकिन दिल में एक खौफ सा भी था। तो ये सब शायद मेरी वजह से न कर रही हो। मैंने कहा कि तुम ये सब क्यों पढ़ रही हो? कहने लगी बस मुझे अच्छा लगता है, मुझे इनकी ज़िंदगियों के बारे में पढ़ना अच्छा लगता है। मैंने उसके हाथ से वो किताब ले ली और अपने पास रख ली। मैंने कहा जिस दिन तुम्हारे घर वालों ने ये सब देख लिया तो तुम्हारे साथ साथ मेरा भी गला काट देंगे। उस वक्त भी मैं और एलिस अकेले ही घर में मौजूद थे क्योंकि आज मुलाजिमा नहीं आई थी। लेकिन अचानक से बाहर का दरवाज़ा खटका। एलिस कहने लगी शायद मेरी वालिदा आ गई हैं, मैं अभी दरवाज़ा खोलती हूँ। जैसे उसने दरवाज़ा खोला 3-4 नौजवान घर में ज़बरदस्ती अंदर आए थे। ये देखकर मैं भी खड़ा हो गया। एलिस को देखकर मुझे ये महसूस हुआ जैसे वो उनको नहीं जानती, क्योंकि बार बार पूछ रही थी कौन है आप लोग, कौन हो और क्यों अंदर आए हो। उन लड़कों ने आते ही घर का दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने कहा ये क्या बदतमीज़ी है, आप लोग बिना इजाज़त कैसे अंदर आ सकते हैं? मेरा ये कहना था कि एक पिस्तौल उस नौजवान ने जेब से निकाल कर मेरे माथे पे रख के कहने लगा मुंह बंद करो अपना, और फिर दूसरे लड़के से कहने लगा इसके हाथ बांध दो। मैं तो ये देखकर दम बाखुद सा रह गया था। कुछ ही देर में उसने मेरे हाथ बांध दिए और मुझे सोफे पर बिठा दिया और उस लड़की के साथ बदतमीज़ी करने लगे। मैंने चिल्लाकर कहा कि खबरदार, जो तुमने उसको हाथ भी लगाया तो छोड़ दो उसे। एलिस चिल्ला रही थी, चीख रही थी, उन लोगों को खुद से दूर कर रही थी। मैंने अपने पाँव उठाकर उस लड़के को बहुत ज़ोर से मारा जो मेरे बिल्कुल आगे खड़ा था। वो दूर जाकर गिरा तो मुझे गंदी गंदी मगलियात बकने लगा। साथ ही उसने अपने पिस्टल का बट मेरे सर पर इस कदर ज़ोर से मारा कि मैं होश की दुनिया से बेगाना हुआ था। लेकिन जो मुझे होश आया तो मेरे होश उड़ के रह गए थे। एलिस के कपड़े फटे हुए थे। उसकी बदहासी और उजरी हालत देखते हुए मैं समझ गया था कि वो लड़के उसके साथ क्या कर चुके हैं। मैंने अपने चकराते सर को पकड़ा था। वो बेतहाशा रोए जा रही थी, मुझसे अपना आप छुपाने की कोशिश कर रही थी, और मैं यूं था कि उसे अपने सामने यूं बेहजाब देखकर अपनी नज़रों को ज़मीन पर गाड़ चुका था। जी चाहा मैं इस मंज़र से गायब हो जाऊं,
दरवाजे का लॉक खुला था। एलिस के वालिदैन घर में दाखिल हुए। अपने वालिदैन को देखे एलिस फ़ौरन से खड़ी हुई और उनके साथ लगी। साथ लगकर उसकी वालिदा ने उसकी हालत देखी तो परेशान होगी। यही हालत उसके वालिद की भी थी। जब उन्होंने पूछा कि ये सब किसने किया है तो वो हिचकियों से सर कहने लगी। ये सुनकर तो मेरे हाथ गुम हुए थे। उसके वालिद गुस्से से मेरी जानिब बढ़े थे। मैंने कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, चंद लड़के आए थे, ज़बरदस्ती घर में दाखिल हुए थे और उन्होंने ही ऐसा कुछ किया है, मैं तो बेहोश था। एलिस कहने लगी, मेरे साथ जो भी हादसा हुआ है इसमें सर का कोई कसूर नहीं। ये सुनकर मेरी जान में जान आई। एलिस अपनी वालिदा के साथ लगी हुई रोए जा रही थी। उसके वालिद अपने सर पकड़े बैठे थे। मुझसे कहने लगे कि आप जा सकते हैं, मैं बहुत परेशान हूँ, जाने मेरी बच्ची के साथ अब क्या होगा। एलिस ने बताया था कि उन लड़कों ने उसकी नाजेबा वीडियो भी ली है। वो लड़के कॉलेज में उसके साथ बदतमीज़ी करते थे और अक्सर उसे हरासा करते थे। एक बार उसने उनकी शिकायत प्रिंसिपल से लगा दी तो बदले में वो ये सब करने लगे थे। ये सुनकर एलिस के वालिद रोने लगे, कहने लगे कि वो यकीनन मेरी बच्ची को बुरी तरह से बदनाम कर देंगे। फिर मुझसे कहने लगे कि खुदारा मेरी बेटी से शादी कर लो, तुम एक अच्छे इंसान हो, इसे अपने साथ पाकिस्तान ले जाओ। ये सुनकर तो मैं हैरान रह गया। मैंने कहा कि मैं ये कैसे कर सकता हूँ, मैं पहले से निकाह कर चुका हूँ, मेरी शादी मेरे कज़न से होने वाली है। एलिस ने अपने वालिदैन को मना कर दिया। कहने लगी कि नहीं सर, क्यों मेरे गुनाह को छुपाएंगे, इनमें उनका कोई कसूर नहीं है, आप उन्हें जाने दें। मैं वापस पाकिस्तान आ गया और चंद माह बाद मेरी शादी मेरी कज़न से होगी, लेकिन एलिस मेरे दिल में अब भी कहीं ना कहीं मौजूद थी। मुझे वो किसी पल नहीं भूलती थी। शादी के चंद साल बाद मुझे दोबारा इटली से कॉल आई और इस बार मैं अपनी बीवी और अपने 1 साला बेटे के साथ इटली गया था कि जब कॉलेज में गया तो सामने मैंने एक लड़की को स्कार्फ पहने चंद अंग्रेज़ लड़कियों के साथ साहबियात की ज़िंदगी के बारे में गुफ्तगू करते सुना। हालांकि ऐसी बातें इस कॉलेज में करना सख्ती से मना था। मुझे हैरत हुई। पहले तो मैं अपनी डिपार्टमेंट में जाने लगा, लेकिन उस लड़की की आवाज़ में न जाने कैसी कशिश थी कि मेरे पाँव जैसे जम गए थे। खुद ब खुद मेरे कदम उस लड़की की जानिब बढ़ने लगे। उस लड़की की मेरी जानिब पुश्त थी। जब मैं उसके करीब गया तो मेरे सारे शक व शुबात ख़त्म हो चुके थे। बिलाशुबा वो एलिस ही थी। 5 साल का अरसा गुजरने के बाद ही उसकी आवाज़ मैं भूला नहीं था, ना उसके चेहरे को बुलावा आया था। शायद कुछ चीज़ें इंसान के इख्तियार से बाहर होती हैं। ऐसी ही एक रिश्ता मेरा एलिस का भी था। मैंने एक बार एलिस पुकारा तो उसने फ़ौरन से पलट कर मुझे देखा। वो वही थी, लेकिन चेहरे की रौनक और नूरानियत बढ़ चुकी थी। न जाने उसके चेहरे पर ऐसा क्या था कि एक पल तो मैं नज़रें हटा ही नहीं पाया। वो भी बड़ी बेताब नज़रों से मुझे देख रही थी। मैंने फ़ौरन से खुद को सरजनश दी और नज़र झुकाता मैंने कहा, आप यहाँ पर एलिस? मेरी बात सुनकर कहने लगी, एलिस नहीं फ़ातिमा। उसकी बात ऐसी थी कि मैंने बरजस्ता उसकी तरफ देखा था। कहने लगी, मैं मुसलमान हो चुकी हूँ। ये सुनकर न जाने क्यों मेरे दिल में एक ठेस सी उठी थी। अब भी कहीं मुझे ये लग रहा था शायद वो मुझसे मोहब्बत करती है और मेरी मोहब्बत में मुसलमान हुई है। मैं नज़र चुरा गया। कहने लगी, अपनी बीवी से नहीं मिलवाओगे? मैंने कहा, हाँ, कभी आना मेरे घर पे। ये कहकर मैं पलट गया। मैं दोबारा उस राह पे चलना नहीं चाहता था जब उसने मुझे पीछे से पुकारा। कहने लगी, सर मुझे आपसे एक बात करनी है। वो मेरे सामने आ गई। मेरे लिए एक नया इम्तहान खड़ा कर दिया था। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था कि कहीं अब भी मुझसे कुछ ऐसा ना कह दे कि मैं ज़िंदगी भर उसकी बातों की बाज़ गश्ती भूल ना पाऊँ, क्योंकि अब उसके जो मानी जुमले मेरे कान में गूंजते रहते थे। कहने लगी कि मुझे आपकी शराफत देखकर बहुत अच्छा लगता था। मैंने मुसलमानों के बारे में सुना था, लेकिन आपको देखकर मुझे वो सारे औसाफ नज़र आते थे जो कि एक मुसलमान में होते हैं और गैर मुस्लिम में नहीं। अब मुझे देखते नहीं थे, नज़र झुका लेते थे। मुझे सबसे अच्छी बात लगती थी, मुझे मोहब्बत आपसे इतनी नहीं थी जितनी कि दीन इस्लाम से थी। पर इस बात की समझ मुझे उस वक्त आई जब आप जा चुके थे। कहने लगे कि मैंने 1 साल बाद इस्लाम कबूल कर लिया तो मेरे वालिदैन को इस बात पर कोई ख़ास एतराज़ ना था, क्योंकि वो भी अपने अपने मज़हब में आज़ाद थे और मेरे लिए भी ये आज़ादी थी कि मैं जौन सा दीन चाहूँ अपना लूँ। फिर कहने लगी कि अपने घर का एड्रेस दें, मैं आपसे ज़रूर मिलने आऊँगी, लेकिन अपने शोहर के साथ वो यहाँ करीब की मस्जिद में इमामत करवाता है। ये सुनकर न जाने क्यों मेरे दिल से एक बोझ सा सिरक गया था। अच्छा था कि उसने अल्लाह की मोहब्बत में दीन को चुना था, किसी और की मोहब्बत में नहीं। दोस्तों, ऐसी ही इस्लामिक वाक़यात और सच्ची कहानियों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आज का ये वाक़या आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही वाक़यात के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। अल्लाह निगहबान।